मांगने का मौका दे रहा हूँ। जाओ, मैं तुम्हें दुनिया के अंदर भेज रहा हूँ, दुनिया के अंदर भेज रहा हूँ तुम्हें और तुम्हारी औलादों को सीधा रास्ता दिखाने के लिए, जन्नत का रास्ता दिखाने के लिए, अच्छे अमल करने के लिए, अच्छे अमल बताने के लिए हम अपने नबियों को, रसूलों को भेजते रहेंगे। अगर तुम और तुम्हारी औलादें हमारे नबी और रसूलों के बताए हुए तरीके पर अपनी जिंदगी गुजारी तो हम तुम्हें फिर से ये मकाम लौटा देंगे जहां से तुम्हें निकाल रहे हैं, हम तुम्हें वापस कर देंगे। हजरत खुतबे मसनूना के बाद कुरान करीम की एक आयत का टुकड़ा मैंने आप लोगों के सामने तिलावत किया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत करीमा में फरमाता है, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारि व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। जो शख्स, जो इंसान जहन्नम से बचा लिया जाए और जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया जाए, फ़क़द फ़ाज़, वही शख्स कामयाब है। कामयाब शख्स किसको कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने? जिसको जहन्नम से बचा लिया जाए और जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया जाए, वो शख्स कामयाब है। अभी बच्चों का, मकतब के बच्चों का बुध को मैंने रिजल्ट आउट किया, उन लोगों का रिजल्ट सुनाया। कुछ बच्चे उसमें पास हुए, कामयाब हुए, उनको इनामात दिया गया, उनको इनामात से नवाजा गया। कुछ बच्चे फेल हो गए, नंबर अच्छे नहीं ला सके। लेकिन जो पास हुए, ये भी एक कामयाबी है, पास हो गए, बड़ी खुशी की बात है। लेकिन ये कामयाबी कोई बहुत बड़ी कामयाबी नहीं है, ये कामयाबी कोई बहुत बड़ी कामयाबी नहीं है। जो बच्चे फेल हुए, अल्लाह ने कुरान में खुद ही फरमाया, वलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सा, और इंसान को वही चीज़ मिलता है जिस चीज़ की वो कोशिश करता है। लैसा लिल इंसानी इल्ला मा सा, इंसान के लिए वही कुछ है जिस चीज़ की वो कोशिश करता है, जिस चीज़ की वो मेहनत करता है। जो पास होना चाहता था वो पास हो गया, तो जो नहीं कुछ चाहता था उसको कुछ नहीं मिला। लेकिन ये वक्ती तौर की एक कामयाबी और नाकामी है। असल कामयाबी ये है, अल्लाह फरमाता है, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, जो जहन्नम से बचा लिया जाए, व उदखिलल जन्नह, और जन्नत के अंदर उसकी एंट्री हो जाए, फ़क़द फ़ाज़, वो कामयाब। और आगे फरमाया, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और दुनिया की जिंदगी तो महज धोखा है। ऐ मेरे बंदो, कहीं इस दुनिया के चक्कर में पड़ करके, इस दुनिया की रंगीनियों को देख करके, इस दुनिया की 4 दिन की चौदही को देख करके कहीं इसकी मोहब्बत में ना पड़ जाना, इसके प्यार में ना जाना और अपनी आखिरत को, अपनी जन्नत को बर्बाद ना कर लेना। इसलिए फरमाया, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की जिंदगी तो महज धोखा है। देखने में बड़ी खूबसूरत नजर आ रही है, देखने में हम जब देखते सोचते काश हमें भी इतना माल मिल जाए, ऐशो आराम की जिंदगी मिल जाए, लेकिन ये ऐशो आराम एक दिन हमें धोखा दे देगा। इसलिए अल्लाह ने क्या फरमाया, वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनिया की जिंदगी धोखा है, एक दिन धोखा दे देगी। असल कामयाबी क्या है? जन्नत को पा लेना है। और अल्लाह तबारक व तआला ने जब हजरत आदम और हव्वा को बनाया था तो उन्हें जन्नत में ही रखा था, उन्हें जन्नत में ही रखा था और कह दिया था, आए आदम और हव्वा, ये पूरी जन्नत तुम्हारी है, जहां रहना चाहते हो रहो, जो खाना पीना चाहते हो खाओ पियो, जहां टहलना घूमना चाहते हो जाओ टहलो घूमो। हाँ, लेकिन एक जगह जाने से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मना कर दिया, एक जगह जाने से मना कर दिया। कुरान कहता है, फला तक़रबा हाज़िही शजरा, एक दरख्त था, फरमाया उसके करीब मत जाना, उसका फल मत खाना। लेकिन आदमी थे, हजरत आदम अलैहिस्सलाम आदमी थे, इंसान थे, गलती इंसान से होती है। अल्लाह को तो दुनिया बसाना एक मकसद था, वरना क्या जरूरत थी ये कहने की उस फल, पूरी जन्नत दे करके एक जगह जाने से मना कर दिया। अल्लाह का तो मकसद था दुनिया बसाना, अल्लाह ने मना कर दिया। और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाल दिया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को, माई हव्वा को, दोनों को जन्नत से फौरन निकाल दिया और कहा, ऐ आदम और हव्वा, तुमने हमारे हुक्म की नाफरमानी की है, मैंने पूरी जन्नत तुम्हें दे दी थी, एक जगह जाने से मना किया था, लेकिन तुमने पूरी जन्नत को छोड़ करके उसी जगह पर चले गए। जिस चीज को खाने से मना किया था वही तुमने इस्तेमाल कर लिया, तुमने हमारे हुक्म की नाफरमानी की है, हमारे हुक्म की नाफरमानी की है। ऐ आदम और हव्वा, मैं चाहता तो तुम्हारी इस गलती की वजह से, तुम्हारी इस नाफरमानी की वजह से हम तुम्हें जहन्नम में भी डाल सकते थे, लेकिन ऐ आदम और हव्वा, हम तुम्हें एक बार अपने गुनाहों पर पछताने का, एक बार अपने गुनाहों की माफी मांगने का मौका दे रहा हूं। जाओ, मैं तुम्हें दुनिया के अंदर भेज रहा हूं,
दुनिया के अंदर भेज रहा हूँ तुम्हें और तुम्हारी औलादों को सीधा रास्ता दिखाने के लिए, जन्नत का रास्ता दिखाने के लिए, अच्छे अमाल करने के लिए, अच्छे अमाल बताने के लिए हम अपने नबियों को, रसूलों को भेजते रहेंगे। अगर तुम और तुम्हारी औलादें हमारे नबी और रसूलों के बताए हुए तरीके पर अपनी जिंदगी गुजारी तो हम तुम्हें फिर से ये मकाम लौटा देंगे जहां से हम तुम्हें निकाल रहे हैं, हम तुम्हें वापस कर देंगे। लेकिन ऐ आदम व हव्वा, एक बात कान खोल करके सुन लो, जन्नत में जिस शैतान की बात मान करके तुमने मेरे हुक्म की नाफरमानी की थी, उस शैतान को भी मैं तुम्हारे पीछे पीछे भेज रहा हूँ। वो शैतान भी पीछे पीछे दुनिया में तुम्हारे साथ जाएगा। अगर गलती से तुम या तुम्हारी औलादें दुनिया में भी शैतान की बात मान ली, दुनिया में भी शैतान के बहकावे में आ गए और दुनिया में भी हमारे नबियों और रसूलों के बताए हुए तरीके पर अपनी जिंदगी न गुजारी, तो याद रखना आदम व हव्वा, हम तुम्हें दुनिया में भी नहीं रहने देंगे। हम तुम्हें तुम्हारा वो खोया हुआ मकाम भी नहीं लौटाएंगे जहां से हम तुम्हें निकाल रहे हैं, बल्कि हम ऐसे लोगों के लिए एक तीसरी जगह तैयार करके रखे जिसको हम जहन्नम के नाम से जानते हैं, उसमें फेंक दिया जाएगा। एक तीसरी जगह तैयार करके रखा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। अगर हमने नबियों और रसूलों के बताए हुए तरीके पर अपनी जिंदगी ना गुजारी तो तीसरी जगह जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बना करके रखा, तैयार करके रखा, जिसको हम जहन्नम के नाम से जानते हैं, उसमें डाल दिया जाएगा। अल्लाह ने वार्निंग दे दी, बता दिया। इसलिए क्या फरमाया, फमन ज़ुहज़िहा अनिन्नार, जो जहन्नम से बचा लिया जाए, वह उदखिलल जन्नह, और जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया जाए, फ़क़द फ़ाज़, वो कामयाब। अच्छा, इतनी बड़ी बात अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है कि जो जहन्नम से बचा लिया जाए और जन्नत के अंदर दाखिल कर दिया जाए वो कामयाब। तो जन्नत को कैसे पाए, कैसे हासिल किया जाए, तो ये इसका भी तो कोई तरीका बताया होगा, इसका भी तो कोई अमल, कोई रास्ता, कोई तरीका, कोई नुस्खा बताया होगा। आखिर इतनी बड़ी कामयाबी हम कैसे बगैर नुस्खे के, बगैर रास्ते के, बगैर तरीके के कैसे हम हासिल कर सकते हैं, उसका भी कोई ना कोई तरीका होगा। जब हम हदीस का मुताला करते हैं, बुखारी शरीफ पढ़ते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं जन्नत में जाने का तरीका, जन्नत में जाने का अमल, अल्लाह के नबी फरमाते हैं मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्नह, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। ये सबसे पहला अमल है जन्नत में जाने का। जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा वो जन्नत में दाखिल होगा। अल्लाह के नबी सहाबा के दरमियान में बैठे हुए थे और आपने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मिफ्ताहुल जन्नह, ला इलाहा इल्लल्लाह तो जन्नत की चाबी है। सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी आपने चाबी बता दी है, जन्नत की चाबी है ला इलाहा इल्लल्लाह, फिर तो हमें इतनी मेहनत करने की क्या जरूरत है, हम तो इस चाबी से जन्नत का दरवाजा खोल करके और जन्नत के अंदर दाखिल हो जाएंगे। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मिफ्ताहुल जन्नति लैसलहुल अस्नान, ला इलाहा इल्लल्लाह जन्नत की चाबी तो है लेकिन ये बगैर नंबर वाली है, बगैर गटर वाली है, बगैर धंधाने वाली है, ये चाबी जन्नत के दरवाजे में लगेगी नहीं। तो सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी फिर ऐसी चाबी को हम क्या करेंगे जो जन्नत के दरवाजे में लगे ना। अल्लाह के नबी आपने चाबी दे दी है तो धंधाने भी दे दीजिए। आपने फरमाया इकामुस सलाह व इताउज ज़कात वल हज व सौम रमज़ान, नमाज पढ़ो, रोजे रखो, हज करो और ज़कात दो, यही उस चाबी के नंबर है, यही उस चाबी के दंदाने हैं। यानी ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ जब ये अमल करोगे तो तुम आसानी के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओगे। ये पहला तरीका अल्लाह के नबी ने फरमाया, बुखारी शरीफ की रिवायत कि जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। और जो जन्नत को पा लिया फमन ज़ुहज़िहा अनिन्नारि व उदखिलल जन्नह, जो जन्नत को पा गया वो सबसे बड़ा कामयाब इंसान बन गया। सबसे बड़ा कामयाब, सबसे बड़ी कामयाबी है ये। और एक रास्ता और बताया बुखारी शरीफ की रिवायत, मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्नह, मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्नह। जिस शख्स की मौत इस हाल में हुई कि उसने आखिरी वक्त में ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया तो वो भी जन्नत के अंदर दाखिल होगा। जिसने आखिरी वक्त में ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया तो वो भी जन्नत के अंदर दाखिल होगा। ये भी जन्नत में जाने का एक तरीका, एक रास्ता है। जन्नत में जाने का एक और अमल अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये भी बुखारी की रिवायत, अल्लाह के नबी फरमाते मम्मात ला युशरिक बिल्लाहि शैअन दखलल जन्नह, जिस शख्स की मौत इस
हाल में हुई कि उसने अपनी जिंदगी में कभी शिरक नहीं किया, उसने अल्लाह की इबादत में किसी को कभी शरीक नहीं किया, तो वो भी जन्नत के अंदर दाखिल होगा। अच्छा, यहाँ एक सवाल पैदा होता है, शिरक नहीं किया था लेकिन शराब पीता था, शिरक नहीं करता था लेकिन जुआ खेलता था, शिरक नहीं किया था लेकिन बीवी को मारता था, शिरक नहीं किया था लेकिन तमाम गुनाह करता था, तो क्या ऐसा शख्स भी जन्नत के अंदर दाखिल होगा? मुफस्सिरीन ने बाकायदा इस पर तबसरा किया है कि अगर इंसान शिरक नहीं किया है, अपनी जिंदगी में शिरक नहीं किया है, तो बहरहाल वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा, लेकिन उसने जितने भी गुनाह किया है, शराब पिया है, जुआ खेला है, बीवी को मारा है, पड़ोसियों पर जुल्म किया है, जो उसने गुनाह किए हैं उसकी सजा पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम में डाल करके उसको देगा, और फिर जब सजा पूरी हो जाएगी उसके बाद अल्लाह ताला इसको जन्नत के अंदर दाखिल कर देगा। जैसा कि बुखारी की रिवायत, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला यदखुलुल जन्नत मुशरिकun वला युखल्लदु फिन्नारि मुवहिदुन, ला यदखुलुल जन्नत मुशरिकun वला युखल्लदु फिन्नारि मुवहिदुन, यानी मुशरिक कभी जन्नत के अंदर दाखिल नहीं होगा, शिरक करने वाला कभी जन्नत के अंदर दाखिल नहीं होगा, और मुवहिद हमेशा के लिए जहन्नम में नहीं रहेगा, यानी मुवहिद हमेशा के लिए जहन्नम में नहीं रहेगा। अगरचे उससे गुनाह का काम हुए हैं तो उसकी सजा अल्लाह ताला जहन्नम में दे देगा, और फिर सजा पूरी होने के बाद इसको जन्नत के अंदर दाखिल कर देगा। तो ये तीसरा अमल क्या फरमाया, मम्मात ला युशरिक बिल्लाहि शैअन दखलल जन्नह, जिस शख्स की मौत इस हाल में हुई कि वो अल्लाह के साथ शिरक नहीं करता था, तो वो बहरहाल जन्नत के अंदर दाखिल होगा। आज हमारे मुआशरे में शिरक की अलग अलग शक्लें मौजूद हैं, कोई तावीज़ पहन रहा है, कोई कुछ, इसको भी अल्लाह के नबी ने शिरक कहा। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मन अल्लक़ तमीमतन फ़क़द अशरक, जिसने तावीज़ को लटकाया उसने शिरक किया। ये भी शिरक है मेरे भाइयों, तो शिरक करने वाला कभी जन्नत के अंदर दाखिल नहीं होगा। ये तौहीदी 3 रास्ते थे जो मैंने आपके सामने जिक्र किए। आइए एक बड़ा प्यारा रास्ता, एक बड़ा प्यारा तरीका मैं आपके सामने रखता हूँ। अल्लाह के नबी फरमाते, हम नमाज से पहले वज़ू बनाते, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मा मिनकुम मिन अहदिन यतवज़्ज़उ, तुम में से जिसने वज़ू बनाया, हर कोई नमाज से पहले वज़ू बनाता है, लेकिन देखिए अल्फाज देखिए, मा मिनकुम मिन अहदिन यतवज़्ज़उ, तुम में से जिसने वज़ू बनाया, फयुहसिनल वज़ू, और अच्छी तरीके से वज़ू बनाया, एक रिवायत में फयबलुगल वज़ू, जिसने कामिल वज़ू बनाया। वज़ू हर कोई बनाता है, लेकिन अल्लाह के नबी यहाँ क्या कह रहे, जो अच्छी तरीके से वज़ू बनाया। अल्लामा इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह वज़ू का तरीका बड़े अच्छे अंदाज में लिखते कि अच्छे तरीके से करने का मतलब, यानी अच्छी तरीके से, आराम से, उतने अच्छे तरीके से हाथ को धुला, 3 बार कुल्ली किया, मुकुल्ली किया, और 3 बार नाक में पानी डाल करके नाक को साफ किया, चेहरा 3 बार धुला, हाथ धुला, दाहिना हाथ, बायां हाथ, सर का मसा किया, कान का मसा किया, ये हाथों का खिलाल किया। अब बहुत सारे लोग सर का मसा करने के बाद ये गर्दन का भी मसा करते हैं। गर्दन का मसा दुरुस्त नहीं है, गर्दन का मसा नहीं है। हदीस में सर का मसा और कान का मसा, ये गर्दन वर्दन का मसा नहीं है। जितना साबित है उतना कीजिए, और अगर आप दीन समझ करके करेंगे तो बिदात मानी जाएगी, और हर बिदात गुमराही है, और हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली है। आप दीन समझ करके करेंगे तो आपका दीन जहन्नम में आपको लेके जाएगा। तो मेरे भाइयों, तो ये अल्लामा इब्न क़य्यिम ने लिखा कि अच्छी तरीके से जिसने वज़ू बनाया, और वज़ू बनाने के बाद जिसने ये दुआ पढ़ ली, अच्छी तरीके से वज़ू बनाने के बाद जिसने ये दुआ पढ़ ली, मुस्लिम शरीफ की हदीस के अल्फाज, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये मुस्लिम शरीफ की हदीस के अल्फाज। तिरमिज़ी वगैरह में थोड़े से अल्फाज बढ़ा दिए गए, अल्लाहुम्मा जालनी मिनत तव्वाबीना व जालनी मिनल मुततहिरीन, ये दुआ पढ़ ली जिसने अच्छी तरीके से वज़ू बनाया। और वज़ू बनाने के बाद जिसने ये दुआ पढ़ ली, चाहे मुस्लिम शरीफ की या तिरमिज़ी, दोनों दुआएं, पूरी दुआ जिसने पढ़ ली, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते, फिर उसके लिए जन्नत के आठों दरवाजे खोल दिए जाते, बाकायदा उसके लिए ऐलान किया जाता है, आए अल्लाह के नेक बंदे या आए अल्लाह की नेक बंदी, जा तेरे लिए जन्नत के आठों दरवाजे खुले, जा तू जन्नत के जिस दरवाजे से दाखिल होना चाहती है हो जा, या दाखिल होना चाहता हो जा। ये अमल मर्दों के लिए भी है और औरतों के लिए भी है। जिसने अच्छी तरीके से वज़ू बनाया उसके लिए जन्नत के आठों दरवाजे खोल दिए जाते हैं। कितना टाइम लगता है अच्छी तरीके से वज़ू बनाने में, हाँ, लेकिन जब हम देर से मस्जिद में आएंगे तो यही होगा, फटाफट बनाओ, कुछ भीगा कुछ सूखा जमात में,
اور ہمارے حفیظ کا تو یہ پتہ نہیں کون بتا دیا، آؤ رکوع میں مل جاؤ، رکعت مل گئی۔ وضو کھڑے ہوئے وضو کرنے کے لیے، بیٹھے وضو کرنے کے لیے، اور دیکھا جماعت کھڑی ہے، فٹافٹ آدھا منٹ میں 15 سیکنڈ میں وضو ہو گیا، اور امام صاحب اگر رکوع میں گئے چلو رکوع میں آ گئے اور رکعت ہوگی۔ میرے بھائی یہ بڑا پیچیدہ مسئلہ، کئی بار پوچھا گیا، میں چاہتا ہوں آج اس کی وضاحت کر دوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس شخص کی کوئی نماز نہیں جس نماز میں اس نے سورہ فاتحہ نہ پڑھی ہو، کوئی نماز نہیں بغیر سورہ فاتحہ کے، بغیر سورہ فاتحہ کے کوئی نماز نہیں۔ آپ رکوع میں شامل ہو گئے، آپ نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی تو آپ کی وہ رکعت نہیں مانی جائے گی۔ اللہ کے نبی، میں نے درس کے طور پر بتایا تھا کہ اللہ کے نبی نماز پڑھا رہے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں داخل ہو رہے ہیں۔ ابو بکر نے دیکھا کہ یہ تو جماعت کھڑی ہو چکی ہے، اللہ کے نبی رکوع میں چلے گئے، ابو بکر ابھی صف میں شامل نہیں ہوئے، پیچھے ہی ہے، اور وہی پیچھے صف کے پیچھے وہ رکوع میں چلے گئے، جیسا کہ ان کو معلوم تھا کہ امام کو جس حالت میں پاؤ اسی حالت میں شامل ہو جاؤ۔ وہ صف کے پیچھے ہی رکوع میں چلے گئے اور پھر رکوع کی حالت میں چلتے چلتے آئے اور جماعت میں شامل ہو گئے۔ اللہ کے نبی کو محسوس ہوا کہ کوئی ایسی حرکت کیا ہے، جھک کر کے آیا ہے۔ جب آپ نے نماز مکمل کی، آپ نے سلام پھیرا تو آپ نے پوچھا میرے صحابہ کون تھا جو ابھی ایسا کیا ہے، ایسی حرکت کیا ہے؟ حضرت ابو بکر جن کو صدیق کہا گیا، جو سچ بولنے والے تھے، فرمایا ہاں اللہ کے نبی میں نے کیا یہ کام۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اے ابو بکر اللہ تمہارے اس حرص کو اور بڑھائے، نماز کے معاملے میں تمہارے اس حرص کو اور بڑھائے، لیکن اے ابو بکر آئندہ ایسا مت کرنا۔ یہ لفظ آئندہ اس بات کی دلیل ہے کہ لفظ آئندہ ایسا مت کرنا یعنی اب ایسا مت کرنا، آج کر دیا لیکن آئندہ ایسا مت کرنا۔ لہٰذا رکوع مل جانے سے آپ کی رکعت نہیں ملے گی، جیسا کہ اللہ کے پیارے نبی کی لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، آپ کی وضو بنانے کی وجہ سے ایک رکعت اور چھوٹ رہی ہے، چھوٹ جانے دیجیے، کوئی بات نہیں۔ آپ لیٹ سے مسجد میں آئے ہیں اور آپ سوچ رہے ہیں یار اب آرام سے وضو بناؤں گا تو 2 رکعت اور چلی جائے گی، جانے دیجیے، لیکن وضو اچھی طریقے سے بنائیے، کیونکہ اگر آپ کا وضو اچھی طریقے سے نہیں رہے گا تو نماز ہی نہیں ہوگی۔ نماز کے لیے شرط ہے وضو، اور نماز کے چکر میں آپ وضو اچھے سے نہیں بنائیں گے تو آپ کی نماز بھی نہیں ہوگی، وضو بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے اگر آپ کی ایک رکعت اور جاتی ہے جانے دیجیے، لیکن وضو اچھی طریقے سے بنائیے۔ اور وضو کی فضیلت اللہ کے نبی فرماتے ہیں الا فتحت لہ ابواب الجنت ثمانیہ، جس نے اچھی طریقے سے وضو بنایا اور وضو بنانے کے بعد وضو کے بعد کی دعا پڑھ لی، اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ آئیے یہ بھی جنت میں جانے کا ایک طریقہ، ایک راستہ۔ ایک اور عمل میں بتاتا ہوں، ہمارے سماج میں اس میں بڑی کوتاہیاں ہیں۔ یہ بھی بخاری شریف کتاب الاذان کی روایت ہے، اللہ کے نبی فرماتے اذا قال المؤذن اللہ اکبر اللہ اکبر فقولوا اللہ اکبر اللہ اکبر، جب تمہارا مؤذن اذان دے اور کہے اللہ اکبر تو تم بھی اللہ اکبر کہو۔ یعنی جب مؤذن اذان دیتا ہے اور سر ملا رہا اپنا اللہ اکبر تو سننے والے اس کے جواب میں کہیں گے اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ کے نبی فرماتے اذا قال المؤذن اشہد ان لا الہ الا اللہ فقولوا اشہد ان لا الہ الا اللہ، اور جب تمہارا مؤذن اذان دے اور کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ تو تم بھی اشہد ان لا الہ الا اللہ کہو۔ ہمیں پنچایت سے فرصت ملے گی تب نہ کہیں گے، میچ دیکھنے سے، کرکٹ کھیلنے سے، لوڈو کھیلنے سے اور دنیاوی خرافات کرنے سے چھٹی ملے گا تب نہ ہم یہ جواب دیں گے۔ کتنا آسان راستہ اور کتنا پیارا اللہ کے نبی راستہ بتلا رہے ہیں کہ جب تمہارا مؤذن اللہ اکبر کہے تو تم بھی اللہ اکبر کہو، اور جب تمہارا مؤذن اشہد ان لا الہ الا اللہ کہے تو تم بھی اشہد ان لا الہ الا اللہ کہو۔ آگے اللہ کے نبی فرماتے ہیں اذا قال المؤذن اشہد ان محمد رسول اللہ، اور جب تمہارا مؤذن اشہد ان محمد رسول اللہ کہے تو تم بھی اشہد ان محمد رسول اللہ کہو۔ یہاں ایک چیز کی اور وضاحت کر دوں، میں نے اپنے مسجد میں دیکھا بہت سارے لوگوں کو، 1-2 لوگوں کو، جب اقامت ہوتی ہے اذان کے وقتوں میں اوپر ہی رہتا ہوں، اقامت جب کہی جاتی ہے
نماز کے وقت، اور جب کوئی اقامت کہتا ہے پڑھنے والا اور کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، تو جو سننے والے ہوتے ہیں نمازیوں میں سے، ان کو میں سنا ہوں ایک دو بار وہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے پہلے. کیا کہیں گے؟ جیسے کہہ رہا مؤذن کہہ رہا اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، اب جو بیٹھے ہیں کھڑے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، انہوں نے سنا اشہد ان محمد رسول اللہ، تو یہاں صلی اللہ علیہ وسلم غلط ہے، نہیں کہنا چاہیے. ہاں نبی کا خاص نام، جہاں جیسے میں ابھی تقریر کر رہا ہوں اور میں نے کہا اللہ کے نبی نے فرمایا، کون؟ اللہ کے نبی جناب محمد، اب نبی کا نام آیا، آپ کہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یا نبی کا خاص نام میں لے رہا ہوں، اب آپ کہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اذان ہو رہی ہے، بہت سارے لوگ اذان کے وقت مؤذن کہہ رہا ہے اشہد ان محمد رسول اللہ، تو پہلے کیا کہیں گے؟ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر اذان کا جواب دیں گے اشہد ان محمد رسول اللہ، اور پھر کہیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ طریقہ غلط ہے، یہ طریقہ غلط ہے. نبی کا خاص نام جہاں لیا جائے وہاں آپ کو درود بھیجنا ہے، وہاں آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم کہنا ہے. یہاں اذان میں اور اقامت میں آپ کو وہی چیز کہنا ہے جو مؤذن کہہ رہا ہے. مؤذن اشہد ان محمد رسول اللہ کہہ رہا ہے، تو آپ کو صرف اشہد ان محمد رسول اللہ کہنا ہے، یہاں آپ کو درود بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں یہاں آپ کو بدلنا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اذا قال المؤذن حی علی الصلاۃ فقولوا لا حول ولا قوۃ الا باللہ. جب تمہارا مؤذن اذان دے اور اذان میں جب یہ جملے کہے حی علی الصلاۃ، تو تم لوگ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہو. یہاں آپ کو بدلنا ہے. جب مؤذن حی علی الصلاۃ کہے تب آپ کو لا حول ولا قوت الا باللہ کہنا ہے. پھر اللہ کے نبی فرماتے اذا قال المؤذن حی علی الفلاح فقولوا لا حول ولا قوت الا باللہ. اور جب تمہارا مؤذن حی علی الفلاح کہے تو تم بھی لا حول ولا قوت الا باللہ کہو. یعنی پوری اذان سیم ٹو سیم دہرانا ہے، صرف اور صرف حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح میں لا حول ولا قوت الا باللہ کہنا ہے بس. پھر اسی طرف اللہ کے نبی آتے ہیں اور آپ نے فرمایا اذا قال المؤذن اللہ اکبر اللہ اکبر، جب تمہارا مؤذن اللہ اکبر کہے تو تم بھی اللہ اکبر کہو. وَإِذَا قَالَ الْمُؤَذِّنُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ فَقُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. اور جب تمہارا مؤذن لا الہ الا اللہ کہے تو تم بھی لا الہ الا اللہ کہو. یعنی پوری اذان ویسے ہی دہرانا ہے جیسے مؤذن کہہ رہا ہے، صرف اور صرف حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح میں آپ کو لا حول ولا قوت الا باللہ کہنا ہے. اس اذان کی فضیلت اللہ کے نبی فرماتے جس نے صدق دل سے، سچے دل سے اذان دہرایا وہ جنت کے اندر داخل ہوگا، وہ جنت کے اندر داخل ہوگا. اور آپ نے فرمایا کہ جس نے اذان کے بعد اذان دہرایا، مؤذن کے کلمات کو دہرایا، اور پھر اذان کے بعد جس نے یہ دعا پڑھ لی، اللہ کے نبی دعا سکھلا رہے اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. بس اتنی دعا موجود ہے صحیح حدیث میں. آپ سنیں گے بہت سارے لوگ دعا پڑھتے ہیں الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة انک لا تخلف المیعاد، اور پتہ نہیں کیا کیا پڑھتے ہیں. معاف کیجئے گا یہ صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے. یہ جو میں نے آپ کے سامنے دعا پڑھی ہے اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلہ والفضیلہ وابعثه مقاما محمودا الذی وعدته. بس اتنی دعا جس نے مؤذن کے کلمات کو دہرایا اور مؤذن کے کلمات کو دہرانے کے بعد جس نے دعا پڑھ لی، اللہ کے نبی فرماتے اس کے لیے میری شفاعت حلال ہو جائے گی، اس کے لیے میری شفاعت حلال ہو جائے گی. گرچہ وہ بہت گنہگار میرا امتی ہوگا، اپنے گناہوں کے عوض وہ جہنم میں جانے کا مستحق ہوگا. اللہ اس کو جہنم میں جانے کا فیصلہ سنا دے گا کہ لے جاؤ میرے فرشتوں، یہ بہت بڑا پاپی تھا، بہت بڑا گنہگار تھا، اس کو جہنم میں لے جا کے پھینک دو. لیکن دنیا میں اس نے مؤذن کے کلمات کو دہرایا تھا اور اذان کے بعد کی دعا پڑھی
رہی تھی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب میں اپنے اس امتی کو دیکھوں گا تو اللہ سے سفارش کروں گا، اے اللہ میری اس امتی کو بخش دے، اس کو جنت کے اندر داخل کر دے، اور قیامت کے دن میں جس کے لیے سفارش کر دوں اللہ میری سفارش کو رد نہیں کرے گا۔ میری سفارش کے بعد اللہ تعالیٰ اس انسان کو، اس میرے امتی بندے کو جنت کے اندر داخل کر دے گا۔ یہ اذان کی فضیلت ہے جو ہم اور آپ نہیں دہرا پاتے ہیں۔ اذان مؤذن کے کلمات کو ہم جواب نہیں دے پاتے۔ ہماری پنچایتیں، ہماری باتیں، ہمارے گیم، یہ ساری چیزیں اذان سے ہم اوپر اس کو درجہ دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں اس کی پابندی کریں، آپ اذان کے کلمات کو دہرانے کی کوشش کریں، اور اذان کے بعد کی دعا اذان کے بعد پڑھنے کی کوشش کریں۔ آپ کو نہیں یاد ہے بچوں سے سیکھیے، اپنے چھوٹے آپ کو نہیں یاد ہے، آپ کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اذان کے بعد کی دعا یاد ہے، آپ کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اذان کے بعد کی دعا یاد ہے۔ آپ سوچیں گے ارے میں تو دادا بن چکا ہوں، چھوٹے سے بچے سے سیکھوں گا۔ علم سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی ہے، علم سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی ہے۔ آپ اپنے پوتے سے، اپنے بیٹے سے دعا سیکھ سکتے ہیں۔ صحابہ کرام سب بچے نہیں تھے، کوئی بچہ تھا، کوئی جوان تھا، کوئی بوڑھا تھا، لیکن جب ایمان لے آئے اور نبی کی حدیث کو وہ سیکھنے لگے، قرآن نازل ہوتا تھا سیکھتے تھے، بڑھاپے میں، جوانی میں، بچپن میں سیکھتے تھے۔ میرے بھائیوں تو علم حاصل کرنے کا کوئی عمر نہیں ہوتا ہے۔ آپ اپنے بچوں سے یہ دعا یاد کرنے کی کوشش کریں، ان سے پوچھے بیٹا اذان کے بعد کی دعا سناؤ ذرا، 2-3 بار 10 بار 20 بار سنیں گے آپ کو یاد ہو جائے گا۔ بڑی آسان دعا ہے، اس دعا کو یاد کریے اور ہر اذان کے بعد آپ یہ دعا پڑھنے کی کوشش کریں۔ میرے بھائیوں وقت ہو چکا ہے، آئیے ایک حدیث میں اور آپ کو بتا کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا کنز من کنوز الجنہ، الا کنز من کنوز الجنہ، اے میرے صحابہ کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے خزانہ نہ دے دوں؟ کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے خزانہ نہ بتا دوں؟ صحابہ نے کہا ہاں اللہ کے نبی کیوں نہیں، جنت کا خزانہ آپ کیوں بتائیے، ہمیں تو جنت میں جھاڑو رکھنے کی جگہ مل جائے ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے، اور خزانہ آپ دے رہے، بالکل بتائیے اللہ کے نبی کیا خزانہ ہے؟ آپ نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ لا حول ولا قوت الا باللہ یہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے۔ اس کو اپنا وظیفہ بنائیے، سب کو یہ تو سب کو یاد ہوگی لا حول ولا قوت الا باللہ۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ بس صرف کوئی گھناؤنی چیز دیکھو، گندی چیز سن لو تب پڑھو لا حول ولا قوت الا باللہ، گندگی سن لو لا حول ولا قوت الا باللہ، ہم ایسا کرتے ہیں، ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، لیکن یہ جنت کا خزانہ ہے، یہ لا حول ولا قوت الا باللہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے۔ اس کو اپنا معمول بنائے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے سوتے لیٹتے جاگتے ہر وقت یہ دعا پڑھتے رہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ ابھی مؤذن جب اذان دیتا ہے تو کیا کہتا ہے حی علی الصلاۃ، تو اس کے جواب میں ہم لا حول ولا قوت الا باللہ کہتے ہیں۔ مؤذن بلا رہا ہے حی علی الصلاۃ، آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، شیطان آپ کو بہکا رہا ہے مت جاؤ مسجد میں، ارے کیا ہوگا مسجد میں جانے سے، وہاں آپ کو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے۔ اسی لیے میں نے حدیث سنائی، اذان جب حی علی الصلاۃ کہا جاتا ہے شیطان بہکا تو مت جاؤ یار کیا نماز پڑھنے کے لیے، اور آدھے سے زیادہ لوگ بہک جاتے نہیں آتے مسجد میں، اس لیے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو۔ تو یہ بڑی پیاری دعا ہے، اس کو سب کو یاد ہی ہوگی، یہ دعا زیادہ سے زیادہ کثرت سے اس کو پڑھیں۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں رب العالمین ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، اور کتاب و سنت کی روشنی میں جو باتیں کہی گئی ہیں اس پر عمل کرنے کی پوری توفیق عطا فرما۔ رب العالمین ہمیں ایک بنا، نیک بنا، اپنا اور اپنے نبی کا چاہنے والا بنا، جب تک تو ہمیں زندہ رکھ ایمان و اسلام پر، جب ہم سب کا خاتمہ ہو تو ایمان پر۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم۔